हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ वो आजकल बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे वायरल हो रहा है। वीडियो का टाइटल है सिहाब भाई के हौसले को सलाम, पैदल हज के लिए रवाना। ये बयान है मुफ्ती सलमान अजहरी जी का और ये बयान लिया है मैंने साजिद प्रोडक्शन वर्ल्ड चैनल से। तो गाइज़ ये बहुत ज़्यादा हो रहा है कि उनके दिल में कितनी मोहब्बत है अल्लाह पाक के लिए, तो वो हज के लिए पैदल ही निकल पड़े हैं। तो इस वीडियो में क्या होने वाला है वीडियो देख के पता चलेगा। गाइज, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। आइए चलिए वीडियो देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं कि इस बयान में आखिर क्या होने वाला है। मैं वो मुसलमान हूँ जिसका नाम अल्लाह ने रखा और मुझे अल्लाह ने वो दीन अता किया जिस दीन को देने के बाद खुद ऐलान किया रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मैं तुम्हें इस्लाम देकर राजी हुआ। अल्लाह जिस दीन से राजी, सब कुछ तुम्हारे पास। अब बात मैं जो कहने जा रहा हूँ तवज्जो से सुनिए। कहा था बरेली के ताजदार ने ज़मीनो ज़मां तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, या रसूल अल्लाह उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। बेशक सुभान अल्लाह। आज समझ जाओ मुसलमानों, हमारी जिंदगी रसूल पाक की वफा के लिए दी गई है। हमारी जिंदगी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ वफा करने के लिए दी गई है। मैं आपको एक ऐसा अपने दिलों को हिला देने वाला वाकया अर्ज करूं। जंग ओहद में मुसलमान 70 की तादाद में शहीद हो गए थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद कर दिए गए थे। ये ओहद का मैदान इम्तिहान का मैदान था सहाबा के लिए, सख्त तरीन मामला थे। उस दिन क्या हुआ जानते हैं? मैं आपको बताऊं। एक सहाबी ऐसे हैं जिनको खुद हुजूर ने ढूंढने के लिए भेजा। शाम का वक्त था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सहाबा को बुलाया और कहा, देखो साद इब्न रबी जिंदा है कि इंतकाल कर गया? साद इब्न रबी ये जिंदा है या इंतकाल कर गया? ढूंढ के आओ। दो सहाबा कहते हैं हम ढूंढने के लिए निकले कि साद ये जिंदों में है या जख्मियों में है या फिर शहीद हो गए। मैदान ओहद में लाशें बिखरी हुई थी। तवज्जो चाहता हूँ मुसलमानों, उस मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वफादारों की मिसाल बता दूं। वफा कहते किसे हैं और हकीकत में अभी शायर इस्लाम ने आपसे हाथ उठवाए थे ना, कौन कौन गर्दन देखा। आओ मैं तुम्हें बताता हूँ। कह लेना बहुत आसान है, मैदान में उतर करके पेश करना बहुत अलग बात होती है। जी क्या बात, बहुत अलग बात होती है। लाठियों से भागने वाली कौम हुजूर के नाम के लिए कुछ नहीं कर सकेगी। मेरे अजीजों, आओ मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वफादार थे, मैदान ओहद में हुजूर ने जिसको तलाश करने के लिए भेजा, वो सहाबा आए। वो कहते हम ढूंढते ढूंढते आए, जख्मियों में देखा तो साद इब्न रबी की लाश हमें नजर आ रही थी। साद इब्न रबी जिसको ढूंढने के लिए मेरे आका ने भेजा, उनके पैरों से हमने पहचान लिया, लेकिन इस हालत में कि उनके ऊपर 6-7 लाशें थी। वो दबे हुए थे, लोग उनके ऊपर गिरे हुए थे। हमने पुकार कर कहा, साद तुम जिंदा हो या इंतकाल कर चुके? तो हल्की हल्की आवाज आने लगी। साद ने कहा मैं जिंदा हूं लेकिन मेरी आखिरी सांसें चल रही हैं। साद इब्न रबी के ऊपर से लाशों को सहाबा ने हटाया। अल्लाहु अकबर। ये साद इब्न रबी कौन है जानते हैं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे वफादार सहाबी कि हुजूर उन्हें साथ रखा करते थे। अक्सर पूछा करते थे कि साथ कहाँ है? वो सहाबी जब वहां मैदान ओहद में गिरे हुए हैं, किस हालत में जानते हैं? जो सहाबा देखे वो कहते हैं जिस्म में कोई हिस्सा बाकी नहीं था जिस पर तलवार ना चली हो, जिस पे नेज़े ना लगे हो, जिस पे नेज़े ना लगे हों।
12 نیزے ان کے جسم پر چبھے ہوئے موجود تھے جن کو نکالنے والا کوئی نہیں تھا، سعد ابن ربی، لیکن ابھی بھی سانس باقی تھی۔ توجہ چاہتا ہوں مسلمانوں، آج مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آتی ہے تو آئیں کائیں کرتے ہیں ہم۔ سعد ابن ربی کے جسم پر 12 نیزے لگے ہیں۔ صحابی کہتے ہیں کہ ان کا پیٹ پھٹا ہوا تھا، پیٹ پھٹا ہوا تھا، اب زندگی کی کوئی امید نہیں، لیکن آواز آ رہی تھی۔ وہ قریب گئے، کہا کہ سعد تمہیں مبارک ہو، ہم یوں ہی ڈھونڈنے نہیں آئے، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھیجا ہے۔ کیا بات ہے۔ انہوں نے کہا کیا میرا نام لے کر کے بھیجا؟ ان صحابہ نے کہا ہاں، کہا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سعد کو دیکھو۔ حضرت سعد کہتے ہیں کہ میں کامیاب ہو گیا، بے شک جو زخموں میں گھرا ہوا ہے، 12 نیزے چبھے ہوئے جسم پر، وہ کہتے ہیں ابلغ منی رسول اللہ السلام، اے صحابہ جو آئے ہو جاؤ رسول پاک کو میرا سلام کہہ دینا، میں حضور تک پہنچ نہیں سکوں گا، میرا جسم کٹ گیا ہے۔ آخری سانسیں چل رہی ہیں۔ اب جو جملہ انہوں نے کہا وہی مجھے کہنا ہے آپ کے سامنے۔ جو جملہ کہا میدان احد سے، کہا حضور کو سلام کہہ دینا اور یوں عرض کر دینا اے اللہ کے نبی ہمیں معاف کر دیں، آپ کی عزت کی حفاظت کا ہم نے حق ادا نہیں کیا۔ اللہ اللہ، جس کا زخموں سے جسم چور چور ہو گیا ہو، 12 نیزے لگے ہوں، جسم پھٹ گیا ہو، وہ کہتا ہے کہ ہم نے ابھی حق ادا نہیں کیا، اور یہاں ہم گرم گرم روٹیاں توڑ کر کے بھی ابھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے پورا حق ادا کر لیا۔ اے مسلمانوں، اگر وقت شہادت آ گیا تو چوم کر کے لے لو، اس لیے کہ یہاں کی پیاس کے بعد حوض کوثر پر میرے آقا موجود ہوں۔ کیا بات ہے، بے شک تم نے اگر شہادت کا جام نوش کیا تو پانی خود میرے آقا کے دست مبارکہ سے پینا نصیب ہوگا۔ بے شک بے شک۔ سعد ابن ربی نے دوسرا جملہ جو کہا وہ میں بتاتا ہوں۔ ان صحابہ سے کہا میری آخری سانس چل رہی ہے، مدینے واپس جانا تو میری قوم کو یہ کہہ دینا، ایک خبر دے دینا، میں اس قوم اس خبر کو پڑھتا ہوں تو میری آنکھیں آج بھی بھیگ جاتی ہیں۔ یہ کون ہوتا ہے جو رسول پاک سے سچی محبت کرتا ہے؟ سعد ابن ربی میدان احد سے کہہ رہے ہیں اے آنے والے، واپس مدینے جاؤ گے تو میرا یہ پیغام میری قوم کو پہنچا دینا اور مدینے کے جوانوں کو بتا دینا۔ انہوں نے کان لگایا اور پوچھا کیا پیغام دینا چاہتے ہو سعد، بتاؤ۔ وہ کہتے ہیں سعد ابن ربی جا کر کے یہ کہہ دینا اگر تم سب زندہ رہے اے جوانوں اور تمہاری زندگی میں کسی نے رسول پاک تک ہاتھ بڑھا دیا تو قیامت کے دن اس کی کوئی عذر قبول نہیں کیے جائیں گے، اس کا کوئی عذر نہیں قبول کیا جائے گا۔ اتنا کہا اور ان کی سانسیں رک گئیں، وہ ختم ہو گئے، جام شہادت نوش کیا۔ سچ کہا تھا سعد ابن ربی نے کہ اگر تم جوانی لے کر بیٹھے ہو، بازوؤں میں اللہ نے طاقت دی ہے، اور تمہارے ہوتے ہوئے اگر کوئی نبی کونین کی عزت پر انگلی اٹھایا تو کل قیامت کے دن تم یہ کہہ نہیں سکو گے کہ ہم مجبور تھے، ہم مزدور تھے، ہم لنگڑے تھے، ہم لولے تھے، کوئی عذر قبول نہیں کیا جائے گا۔ صحابی رسول کا اعلان ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ آج میرے ساتھ حالات بہت الگ ہیں، ایسے نہیں ہیں ویسے نہیں ہیں، جہاں ہو ہی سے آواز اٹھاؤ کہ میں ہر چیز برداشت کر سکتا ہوں، مجھے بھوک میں قید میں رکھ لو اور مار ڈالو، لیکن میرے نبی کونین کی عزت اور حرمت پر انگلی اٹھاؤ گے میں چٹائی پر بیٹھ کر کے بھی چیخوں گا اور پکاروں گا، اس لیے کہ میری اگر جان باقی ہے تو صدقے رسول میں باقی ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ یہی جذبہ میں بے شک سبحان اللہ۔ تو گائز واقعی میں بہت پیارا سا بیان تھا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے، اور واقعی میں مفتی سلمان حجری جی کا بیان بہت زیادہ ہی اچھا ہوتا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتی ہوں اسی طریقے کی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ایسے ہی پیار اور محبت بنائے رکھیے میری ویڈیو کے ساتھ۔